जब तक मैं अपनी ट्रेन का इंतज़ार करता हूँ मैं आपको एक वीडियो ही दिखा देता हूँ। वीडियो है एक घोड़े की। अपेरेंटली ये घोड़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घोड़े जो थे उनकी नस्ल से है। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम आला ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। जनाब, पिछले दिनों हमने अपने यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स के ऊपर एक वीडियो अपलोड की थी। वैसे तो इसी मौजू के ऊपर और इसी शख्स के ऊपर हम पहले भी वीडियोस अपलोड कर चुके हैं, लेकिन हाल ही में ये वीडियो आपके सामने है। कादियानी हमारी पाकिस्तानी आर्मी और ISI के दुश्मन हैं। ये वीडियो अपलोड हुई थी और ये वीडियो थी शाइस्ता अली कादियानी मुरब्बी मरज़ई के बारे में, और जिसको अभी आपने देखा सुना। ये बंदा कादियानी मरज़ई है और इसका तरीक़ा वारदात ये है कि ये फ़नी वीडियो बना बना के अपलोड करता है और लोगों को अपनी तरफ जनाब माइल करता है, और साथ कादियानियत और मरज़इयत की तबलीग भी करता है। और जो सबसे बड़ा काम करता है वो ये करता है कि जनाब पाकिस्तान के बारे में बहुत ज़्यादा ये बकवास करता है और पाकिस्तानी आर्मी के बारे में बहुत ज़्यादा गंद उगलता है, बड़ी बड़ी साजिशें करता है। तो ये सोशल मीडिया के ऊपर आजकल इसने ये काम शुरू किया हुआ है कि लोगों को पाकिस्तानी आर्मी के मुखालफ कर रहा है, लोगों के ज़हनों के अंदर ये बिठा रहा है कि देखो जी पाकिस्तान और पाकिस्तान की जो आर्मी है ये बिल्कुल जाहिल है, ये पागल हो गए हैं, ये किसी काम के नहीं है, इनके अंदर अकल नहीं है, ये बेवकूफ़ हैं, इनको पता ही कुछ नहीं है, और छड्डो जी छड्डो, इनको बस साइड पे करो, फारग हैं ये। जनाब ये वीडियो, ये आपको एक घोड़ा नज़र आ रहा है, तो ये शाइस्ता अली कादियानी मरज़ई अब वो क्या कर रहा है, कह रहा है ये पाकिस्तान की आर्मी के पास ये घोड़ा है और इसके जनाब गले के ऊपर ये जो गर्दन है वहाँ पे एक अंगूठे का निशान है। तो वो जो है ना, ये कादियानी मरज़ई इस घोड़े को दिखा के ये साबित करना चाह रहा है कि लो जी ये जो निशान है ये आर्मी वाले कह रहे हैं, पाकिस्तान की आर्मी कह रही है, ये जो फौजी नज़र आ रहा है वो कह रहा है कि ये नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ का निशान है, उनके अंगूठे मुबारक का निशान है। तो लिहाजा उसको लोग चूमते हैं अदब से और उसकी कोई माज़ल्ला अस्तगफिरुल्लाह पूजा पाठ होती है। तो देखो जी कादियान ये जो आर्मी है ये कैसे कैसे काम कर रही है, ये पागल हो गए हैं, बेवकूफ़ हैं, इनके पास इल्म ही कुछ नहीं है। तो ये इस वीडियो का खुलासा मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ा सा आगे देख लें आप। अपेरेंटली ये पाकिस्तान आर्मी के पास है। तो जो वापस आए आपने अपना अंगूठा उनकी गर्दन पे सख्त कर दिया। तो एक घोड़े की गर्दन पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अंगूठा रखा और वो अंगूठा। अच्छा जी, थोड़ा सा आगे करके सुन लेते हैं यहाँ से। घूम रहे हैं, कोई हाल नहीं है वैसे, इसीलिए फरमाया है कि इल्म हासिल करने के लिए चाइना भी जाना पड़े तो जाओ, दीनी इल्म ही काफ़ी होता तो चाइना क्यों भेजते। खैर मैं तो चाइना नहीं गया, लेकिन जो भी हॉर्स ब्रीडर है उसको ये पता है कि कोई अंगूठे का निशान नहीं है बल्कि इसको। अच्छा जी, बहरहाल बकाया बातें तो इसने जो की हैं वो की हैं, हम पहले ही इसकी तरदीद कर देते हैं कि इस किस्म की चीज़ों के ऊपर जो है हम यकीन नहीं रखते, बिलीव नहीं करते। इस किस्म की चीज़ें जो है ना वो अक्सर लोगों के अंदर पाई जाती हैं और लोगों ने घरों के अंदर भी रखे हैं, अपने आस्थानों के ऊपर भी वो चीज़ें रखी हुई हैं और उसको किसी ना किसी चीज़ से मंसूब ज़रूर कर देते हैं। ये जी ये हज़रत अली से ये ताल्लुक़ रखती है, ये जनाब हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से ताल्लुक़ रखती है, ये उमर फ़ारूक उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हुमा से ताल्लुक़ रखती है, ये नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ रखती है। तो इस किस्म की चीज़ें मंसूब बहुत ज़्यादा है और हमारी लोगों के पास सच्ची बात यही है कि इल्म की कमी है, तो वो फिर पता नहीं कई कई बातों पे यकीन कर लेते हैं। वो अब जो होता है बादल के अंदर अब कोई ना कोई शेप बन ही जाती है। बादल जब वो आंधी तूफान आते हैं तो ऊपर वो बादल घूम रहे होते हैं तो कुछ ना कुछ या तो कोई नाम लिखा नज़र आता है
یا کسی کی کوئی شکل بنی ہوئی نظر آتی ہے تو وہ لوگ کہتے ہیں لو جی فلاں، وہ ہر بندہ اس کو اپنے پیر کی طرف منسوب کر دیتا ہے، دیکھو جی میرے پیر کی شکل نظر آ رہی ہے، واہ واہ سبحان اللہ کیا بات ہے، اچھا جی لو جی چاند کے اندر فلاں کی تصویر نظر آ رہی ہے. تو یہ پاگل پنی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. ہاں جس کا ذکر قرآن اور حدیث میں ملتا ہے یا تواتر کے ساتھ ایک کثرت کے ساتھ ہمیں کسی چیز کے بارے میں علم ملتا ہے کہ یہ چیز فلاں کی ہے، فلاں سے نسبت رکھتی ہے، اس کے شواہد موجود ہیں، تو ٹھیک ہے ہم اس کو قبول بھی کرتے ہیں، اس کا ادب بھی بجا لاتے ہیں. تو بہرحال جی اس گھوڑے کی حقیقت کیا ہے، نشان کی حقیقت کیا ہے، اس سے ہمیں کوئی ابھی تو غرض کم از کم نہیں ہے. ہمیں تو صرف یہ غرض ہے کہ اس قادیانی مرزئی نے پاکستانی آرمی کی طرف اس گھوڑے کو پہلے جناب منسوب کر دیا. اس کو اور کوئی چیز نظر نہیں آئی تھی، صرف پاکستان آرمی نظر آئی تھی اور آرمی کا یہ گھوڑا ہی نظر آیا تھا. اور بھی تھے لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کے پاس پتہ نہیں طرح طرح کی چیزیں ہیں، وہ کیوں نہیں نظر آئی، صرف پاکستان آرمی کا یہ گھوڑا ہی نظر آیا. اصل میں اس میں سازش یہ ہے کہ ابھی انڈیا اور پاکستان کے وہ جنگ کے معاملات چل رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں نا جلتی کے اوپر پٹرول ڈالنے والا کام یہ کر رہے ہیں یہ قادیانی مرزئی، چونکہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان یہ برباد ہو جائے، غرق ہو جائے. یہ 1974 کی اسمبلی نے جب سے ان کو کافر ڈکلیئر کیا ہے اس وقت سے یہ لوگ سازشیں کر رہے ہیں بیرون ممالک بیٹھ کے، اور یہ اس قسم کے دھندے کرتے ہیں، یہی کام کرتے ہیں. اور ان کا تو عقیدہ بھی یہ ہے نا کہ یہ جناب ربوے کے اندر چناب نگر کے اندر جو مرزئی انہوں نے دفنائے ہیں، قبرستان بنایا ہے، وہ کہتے ہیں یہ امانتن ہم نے یہاں دفنائے ہیں، یہ جب جنگ ہوگی پاکستان تباہ و برباد ہو جائے گا تو ہم دیکھنا پھر اپنے مردوں کو نکالیں گے اور جا کے قادیان کے اندر انڈیا کے اندر ان کو دفن کریں گے. تو یہ مرزئیوں کا عقیدہ اور نظریہ ہے. تو یہ پاکستان آرمی چونکہ یہ انڈیا کی آنکھ کا ایک کانٹا ہے پاکستان آرمی، تو یہ قادیانی مرزئی بھی جناب یہ پاکستان آرمی کے بارے میں اس قسم کی سازشیں آپ کو کرتے دکھائی دیتے ہیں، جس کا ایک نمونہ میں نے یہاں پہ آپ کو دکھایا ہے اور ایک چیز سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اصل سازش ہو کیا رہی ہے. تو یہ قادیانی مرزئیوں کی سازش ہے جو کہ الحمدللہ بے نقاب ہو چکی ہے، اور قادیانی مرزئیوں کی حقیقت پتہ چل چکی ہے کہ یہ چاہتے کیا ہیں، کرنا کیا چاہتے ہیں. آخر میں لعنت ڈالتا ہوں مرزا غلام قادیانی کے اوپر اور اس کی ذریت کے اوپر، اور اس کے یہ جتنے بھی ماننے والے یہ قادیانی مرزئی ہیں ان کے اوپر لعنت ڈالتے ہیں. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہماری پاکستان کی آرمی زندہ باد، ہماری تمام فورسز زندہ باد. اللہ پاک ہمارے پاکستان کی خیر فرمائے. ہماری آرمی ہماری شان ہے، ہماری جان ہے. ہم مر تو سکتے ہیں اپنے پاکستان کے اوپر، اپنی پاکستانی آرمی کے اوپر، اپنے سیکیورٹی اداروں کے اوپر آنچ نہیں آنے دیں گے اللہ کے حکم سے. یہ قادیانی مرزئی جو ہیں یہ جس قسم کی سازشیں کر رہے ہیں، ہمارے جو خفیہ ادارے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اس کی جانب توجہ کریں. اور اس خاص کر کے یہ والا قادیانی مرزئی جو ہے اس کو چونکہ مرزئی بہت زیادہ فالو کرتے ہیں اور یہ جناب اس قسم کی حرکتیں مسلسل کرتا جا رہا ہے. اس کے نہ صرف چینل کو بین کیا جائے اور اس کو جو ہے نا حراست میں بھی لیا جائے اگر یہ پکڑ میں آ جائے تو. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.